तेरे नाम से इब्तदा करके मैंने रब्बे ज़ुल जलाल हमेशा लगाई है पार अपनी नैया। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान तारिक सराज चौधरी, प्रोग्राम द ट्रुथ विद तारिक चौधरी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। और नाज़रीन, हमारा ये सच का सफ़र है आपके साथ और हमारे मोअज़्ज़ज़ मेहमानान के साथ बड़ी आबोत आपके साथ जारी और सारी है। और हम शुक्रगुज़ार हैं आपके कि आप अपनी खूबसूरत आरा से, अपने खूबसूरत मशवरा जात से हमें नवाजते हैं और हमें आप ये तहरीक देते हैं कि हम आपके लिए और ज़्यादा क़ुव्वत के साथ, और ज़्यादा दिलचस्पी के साथ और ज़्यादा जुर्रत के साथ हम सच की तलाश में निकले। हम रवाना हूँ सच को ढूंढने के लिए, खोज लगाने के लिए सच और हक़ की। हम मतलाशी हैं हक़ और सच के, और हमारी कोशिश और ख्वाहिश होती है कि हम पूरा सच अपने नाज़रीन तक लेकर आएँ, क्योंकि हम सच और हक़ के फ़र्ज़ंद हैं। और हमारी ये ख्वाहिश, हमारी ये कोशिश कि आपको सच से वाक़फ़ करें, क्योंकि कलाम मुक़द्दस में ये मरकूम है कि बस तुम सच्चाई से वाक़फ़ हो जाओ तो सच्चाई तुमको आज़ाद करेगी। नाज़रीन, आज जो हमारे साथ नौजवान शख्सियत मौजूद है, बहुत बड़ा एक्सपोजर उनकी लाइफ का, छोटी उम्र में बड़े तजर्बात, और उनकी खिदमत इंसानियत के लिए, बिलखुसूस नौजवानों के लिए, आपके लिए दिलचस्पी का सबब और बायस होंगी। मैं आपकी मुलाकात करवाना चाहता हूँ। हमारे साथ मौजूद हैं साहिबजादा अहमद बदर, पिसर हैं हमारे बहुत ही खूबसूरत दोस्त भाई मोहसन जनाब डॉक्टर बदर मुनीर साहब के। और डॉक्टर बदर मुनीर साहब एक नाम ऐसा है, जब उनका आपके जहन में तस्वर ही आता है तो यकीन जानें कि एक खुशी और एक मुस्कुराहट जो है वो आपकी ज़िंदगी में दौड़ जाती है। और उनके साहबजादे आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं। नौजवान क़यादत है और जो खूबसूरत अमल है जो मैं आपके साथ शेयर करने दूँ, इनकी जो ऑर्गेनाइजेशन है यूनिटी असिस्ट फाउंडेशन, इसका नाम ही आपको अट्रैक्ट करता है कि आप इत्तेहाद को, इत्तेफाक को, यगानगत को, यकजहती को फ़रोग़ देने के अलम बरदार हैं। अहमद भाई, हम आपको अपने प्रोग्राम द ट्रुथ विद तारिक चौधरी में बाज़ाब्ता तौर पर खुश आमदीद कहते हैं। जी, बहुत शुक्रिया जी चौधरी साहब आपका मदऊ करने के लिए। और बेशक ना सिर्फ आप, आपकी टीम और जो दीगर मेहमान ग्रामी भी हैं, उनकी मौजूदगी में बात करना मेरे नज़दीक एक नहायत ही एक अच्छी और एक उम्दा चीज़ है। तो सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, आपकी मेहरबानी। नाज़रीन, जैसे मैंने आपको बताया, वो पंजाबी में कहते हैं कि बल्ले दा बल्ला ना होवे ते मत्थे ते फुल्ली ज़रूर होंदी है। सो हम चूँकि आपके जो वालिद मोहतरम हैं, हमारा उनके साथ एक लंबा सफ़र और लंबी रफ़ाकत है। अल्लाह पाक उनको सेहत सलामती बख्शे और हमेशा आपके सर पर कायम रखें। आपकी तरह वो और बहुत ज़्यादा लोगों से मोहब्बत प्यार, यकीनन ख़ानदान में आपको वो नसीब हुआ, लेकिन हम अपने आप को खुशबख्त समझते हैं कि हमें भी मुसलसल उनकी मोहब्बत और प्यार जो है वो मैसर आती है। जब भी हम मिलते हैं तो बड़ी मोहब्बत और अक़ीदत के साथ मिलते हैं। आप यकीनन घर से ही आपको ये सारी जला मिली, विजन मिला। आपने किस तरह से अपने अंदर इंसानियत, यूनिटी, इत्तेहाद, इत्तेफाक की स्पिरिट को आइडेंटिफाई किया? अच्छा, बेसिकली मेरा ये मानना है कि कोई भी इंसान है वो बेसिकली अच्छाई, बुराई, गलत और तमाम चीज़ों के मुताबिक उसे इल्म होता है कि ये चीज़ गलत है या नहीं है, या बैक इन द माइंड उसको कहीं ना कहीं एक एजम्पशंस आ रही होती हैं कि ये पॉजिटिव वाइब है या नेगेटिव वाइब है। तो यकीनन वालिद साहब के साथ मैं गुज़िश्ता 12 से 15 साल हो गए हैं इवेंट्स में जाता हूँ, और ना सिर्फ वो बल्कि उनके रफ़का जो साथी हैं उनके साथ भी मिलने का मौका मिलता है, उनकी गुफ्तगू सुनने का मौका मिलता है, और फिर वहीं से ये चीज़ें जो है वो इवॉल्व हुई। मौका मिला देखने का बात कैसे की जा सकती है, अपना मौक़िफ़ किस तरह किसी दूसरे के सामने रखा जा सकता है, और किस तरह इख्तलाफ होने के बावजूद भी आप अमन और इत्तेहाद के साथ अपनी बात दूसरों तक पहुंचाते हैं।
تو یقیناً یہ نو ڈاؤٹ جو پیرنٹس ہیں فرسٹ آف آل ان کی طرف سے، اور سیکنڈلی پھر جو انوائرمنٹ ان کے ساتھ میں گیا وہاں سے ملا، تو بیسیکلی یہی چیزیں آہستہ آہستہ پھر آپ ان کے بارے میں سرچ کرتے ہیں، آپ انٹرنیٹ پہ دیکھتے ہیں، اور دین پھر آہستہ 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 دن بدن جو ہے وہ امپرومنٹ ہوتی رہتی ہے۔ احمد بھائی، آپ کا ایکسپوجر جو ہے وہ انٹرنیشنل لیول کا بھی ہے، آپ نے پاکستان سے بیرون بھی کچھ تجربات کیے، وہ آپ کا جو تجربہ اور ایکسپوجر جو ہے وہ کیسا رہا آپ کا؟ جی یقیناً گزشتہ سال نومبر میں ہی میں گیا تھا تائیوان، اور ڈیفینیٹلی یہاں پہ امبیسی نہیں ہے تو وایا سعودی عربیہ جو ہے وہ ویزا پروسیسز تھے اور باقی معاملات تھے، اور مجھے عمرہ کرنے کا بھی موقع ملا، تو ایز اے مسلم ایک بہت بڑی یہ ہمارے لیے بلیسنگز ہوتی ہے اور فیلنگ ہوتی ہے۔ اور دین پھر لیٹر آن جو ہے وایا ہانگ کانگ تائیوان میں گیا۔ بیسیکلی آئزیک ایک آرگنائزیشن ہے آفٹر یونائٹڈ نیشن، یوتھ ڈریون پلیٹ فارم ہے، جو کہ اقوام متحدہ کے بعد سب سے بڑا یوتھ ڈریون پلیٹ فارم ہے۔ اس میں یہ ہے کہ مختلف کنٹریز ہیں اور وہاں پہ انٹرنشپس ہیں، ایز اے والنٹیئر آپ جاتے ہیں، آپ ٹیچنگ کرنے کے لیے جا سکتے ہیں، نو ڈاؤٹ ود ان یورپ، ایشین کنٹری، عرب کنٹریز، تو بہت سی اپرچونیٹیز وہاں پہ ہوتی ہیں۔ تو اسی طرح میری ایک انٹرنشپ تھی، بی ایس سوشیولوجی میں کر رہا ہوں اور فائنل سیمسٹر تھا، تو دین پھر میں نے کہا کہ کیوں نہ کسی انٹرنیشنلی انٹرنشپ کی جائے تاکہ ایک ڈگری کی بھی ورتھ ہو اور نو ڈاؤٹ ایک لرننگ پروسیس بھی ہو اور ڈیفینیٹلی ایک کلچرل ایکسپیرینس بھی ہو اور شیئر کرنے کا بھی موقع ملے۔ تو بیسیکلی یہاں پہ لیڈرشپ کے ریلیٹڈ، کلچرل ایکسچینج پروگرامس کے ریلیٹڈ اپرچونیٹیز ہوتی ہیں اور ساتھ ساتھ آپ چیزوں کو سیکھتے بھی ہیں۔ تو اسی طرح میں نے اپلائی کیا، الحمدللہ ہو گیا، اینڈ دین پھر میں پہلا پاکستانی تھا جو کہ آئی کے تھرو وہاں پہ ان کے سرکاری ایلیمنٹری اسکول کے اندر ایز اے ٹیچر پڑھانے کے لیے گیا تھا۔ تو اس میں مختلف چیزیں تھیں، جیسے کہ آرٹس کی کلاسز ہوتی ہیں، لینگویج ایکسچینج پروگرامز ہوتے ہیں، دین پھر آپ اپنا کلچرز بتاتے ہیں۔ پھر سب سے اچھی جو مجھے وہاں پہ بات لگی کہ نارملی بہت کم پاکستانی ہیں، اور پھر دین مسلمس جو ہے وہ کافی حد تک مائنورٹیز میں ہیں وہاں پہ، اور یوزلی بی ایڈ وہاں پہ نہیں رکھی جاتی ہیں، یوزلی ان لوگوں کی آتی بھی نہیں ہے۔ تو وہ کافی نا ایک جو بھی دیکھتا تھا ایک وہ لائک یونیکنیس فیل کرتا تھا وہاں پہ۔ اینڈ دین پھر کافی مجھے موقع ملا نہ صرف بیسکس بتانے کا، انٹرفیتھ ہارمنی کا، اسلام کے ریلیٹڈ، اور جو بھی ہم ایکٹیویٹیز یہاں پہ کرتے ہیں تو کافی لوگوں نے اپریشیٹ بھی کیا، اور ڈسپائٹ کہ جو وہ انٹرنیشنل میڈیا میں خبریں سنتے ہیں تو کافی وہ لوگ خوش بھی، اور انہوں نے کہا بھی کہ ہم ڈیفینیٹلی وزٹ بھی کریں گے۔ اور سب سے اچھی چیز مجھے یہ لگی کہ لینٹرن فیسٹیول اینولی ایک ہوتا ہے، اور دین پھر جو وہاں پہ جتنے بھی بچے تھے انہوں نے لینٹرنس کے اوپر جو ہے وہ فیصل موسک بنائی، اس پہ جو ہے وہ ڈو بنائی جو کہ ایز اے پیس سمبل بھی ہے، اینڈ دین پھر لیٹر اور بھی بہت سی چیزیں انہوں نے بنائیں۔ اور پھر جتنے بھی بچے تھے، پھر ہوتا یہ ہے کہ جو بھی ایکٹیویٹیز وہ کرتے ہیں اور وہ پھر کسی اچھی جگہ پہ مین ایریا کے اندر ان کو ہینگ کیا جاتا ہے، ڈیفینیٹلی نہ صرف اسکولس کے اندر بلکہ انٹرنیشنلی ان کی جو ہے مین مارکیٹس میں بھی پاکستان جو ہے وہ پریزنٹ کیا گیا، کنٹری کا بتایا گیا۔ اینڈ دین پھر یہ ہوتا ہے کہ ڈفرینٹ مجھے شہروں کے اندر چرچز میں جانے کا موقع ملا، وہاں پہ ایک پرسپیکٹیو دیکھا ریگارڈنگ کرسچینٹی، مسلمس موسک تھیں وہ دیکھنے کا موقع ملا، اور پھر وہاں سے کافی پرسپیکٹیو چینج ہوا کہ ایسا نہیں ہے کہ جو مذہب یا جو کنسیپٹس ہم یہاں پہ رکھتے ہیں ود ان پاکستان، تو ڈفرینٹ کنٹریز میں لوگ اس سے کچھ حد تک ویری بھی کر سکتے ہیں یا ایک اپنا اوپینین بھی رکھ سکتے ہیں۔ تو وہ اوپینین سننے کا موقع بھی ملا، اور عبادت مختلف دیکھیں، بدھزم ہے، تاؤزم ہے، مختلف ٹیمپلز وزٹ کیے۔ پھر کافی حد تک لوگ جو ہیں وہ ایتھیزم کی طرف بھی جا رہے ہیں، اور ود دا پیسیج آف ٹائم چیزیں ایوالو کرتی ہیں، لیکن یہی ڈائیورسٹی اور یہی تنوع ہے، اور انہی چیزوں سے جو ہے وہ معاشرہ ایک خوبصورت گلدستے کی شکل بھی رکھتا ہے۔ تو یقیناً بہت سی چیزیں ہیں جس میں ہم پیچھے ہیں، لائک ٹیکنالوجی ہے، بیسک ایتھکس ہیں، اور جن میں مجھے لگتا ہے کہ اگر ہم ورک آؤٹ کریں یا کچھ ایگزامپلس ان سے لیں تو ہم
کافی حد تک آگے جا سکتے ہیں. بٹ نو ڈاؤٹ یقین کیجیے جو پاکستان کے لوگ ہیں, اس طرح کی مہمان نوازی, اس طرح کی اوپننیس, اس طرح کی کنیکٹیوٹی, آپ جسٹ کال کریں اور وہ یقین کیجیے کہ ود ان فیو آورس اویلیبل ہوتے ہیں اپنی مصروفیات کو چھوڑ کے. اب بہت زیادہ ڈونیشن کرتے ہیں پاکستان کی جو عوام ہے, اور کافی ڈائیورسٹی ہے, لوگ کنیکٹ ہوتے ہیں, میریجز پہ ملتے ہیں. لیکن یہی اگر ہم کمپیئر کریں باہر کے ممالک میں تو یقین کیجیے کہ ٹائم بھی اویلیبل نہیں ہو سکتا. سم ٹائم ایسے ہوتا ہے کہ آپ ان پرسن مل بھی نہیں سکتے, فون پہ ہی رابطہ آتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ چیزیں ان کو اڈاپٹ کرنی چاہیے اور یہاں سے سیکھنی چاہیے. بس اسی طرح کچھ چیزوں میں ہم آگے ہیں, کچھ چیزوں میں وہ آگے ہیں, بٹ ڈیفینیٹلی ہم ایک مڈ وے میں ہی رہنا ہے تاکہ ہم جو ہے وہ ترقی کی راہ پہ گامزن رہیں اور ایک ہموار سطح جو ہے وہ استوار کر سکیں. صاحبزادہ احمد بدر صاحب دنیا نفسا نفسی میں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. ہر کوئی دوسرے سے سبقت لے جانے کی دوڑ میں مصروف ہے, اور آپ نے اپنے فیوچر کے لیے جو راہ چنی وہ یونٹی کی ہے. کیا فیل کرتے ہیں؟ یہ ایک چیلنج ہے. ڈو یو تھنک کہ آپ اس کو کمبیٹ کر سکیں گے؟ اچھا جی, بہت ہی عمدہ سوال کیا ہے چودھری صاحب نے, اور میں لیٹر آن اس کے بارے میں بات بھی کرنا چاہتا تھا, لیکن شکریہ انہوں نے پہلے ہی بتا دیا ہے. ابھی جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ ٹیکنالوجی بہت ہی زیادہ ایوالو ہو رہی ہے. گزشتہ 15 سے 25 سال اگر ہم دیکھیں تو آپ یقین کیجیے کہ اس سے پہلے کافی چیزوں کا نام و نشان بھی نہیں تھا. لائک انٹرنیٹ وے ایکسپینسو تھا, آپ کے پاس کمپیوٹرز نہیں تھے, اور پھر بہت سی چیزیں تھیں جیسا کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ لائک فیس بک ہے, یوٹیوب ہے, یا ادر سوشل میڈیا پلیٹفارمز ہیں, ان کا نام و نشان بھی نہیں تھا. مختلف اسمال پلیٹفارمز ہوتے تھے جس کے تھرو آپ کمیونیکیٹ کرتے تھے یا اسٹارٹنگ وے میں بزنسز کو رن کرتے تھے. تو پہلے بہت زیادہ کنیکٹیویٹی نہیں تھی اور انٹرنیٹ بھی نہیں تھا, تو لوگ آپس میں ملتے تھے, بیٹھتے تھے, چائے پیتے تھے اور کتابیں پڑھتے تھے. کافی کلچرل سوسائٹیز تھیں, بک ریڈنگ سوسائٹیز تھیں, ادبی مشاعرے ہوتے تھے. لیکن جیسے ہی چیزیں ایوالو ہوئیں, ابھی انٹرنیٹ بہت زیادہ ہے اور اس طرح سے یوزرس بھی زیادہ ہیں, کنٹینٹ کریشن بھی بہت زیادہ ہو رہی ہے, تو کنٹینٹ کو کنزیوم کرنا بھی اسی طرح سے بہت ہی ایک مشکل ٹاسک ہو چکا ہے. ہمیں نہیں پتہ, صبح خبر اور ہوتی ہے, دوپہر کو دیکھیں, رات کو دیکھیں, میڈیا کچھ اور بات کر رہا ہوتا ہے, تو ہمارا بھی نا کافی اس لحاظ سے جو مائنڈ ہے وہ چینج ہوتا ہے. بٹ ڈیفینیٹلی دو ہی رستے ہیں, یا آپ ایک اچھا کام کرتے ہیں تو یا آپ برا کام کی طرف جائیں گے. تو ڈیفینیٹلی اچھے کام ہی کرنے چاہیے, کیونکہ لانگ ٹرم میں یہی جو ہے وہ آپ کو ترقی دیتے ہیں اور یہی آپ کو سیٹسفائی کرتے ہیں. پیسہ بھی ہر چیز نہیں ہوتی. ڈیفینیٹلی آپ کی جو انر سیٹسفیکشن ہے وہ اسی طرح ہی ہوتی ہے کہ آپ ایک دفعہ ارن کر لیا یا تمام ضروریات پوری ہوگی, بٹ دین آپ کو لگتا ہے کہ یار اب معاشرے کے لیے بھی کچھ کرنا چاہیے, اس کو بھی گیو بیک دینا چاہیے. تو اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ ساتھ ساتھ اپنی ضروریات بھی ڈیفینیٹلی انسان کی ہیں, ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس کو بھی پوری کریں, اور جو زیادہ آن دا ٹاپ ہمارے پاس ریسورسز ہو جائیں تو ہم پھر کوشش کرتے ہیں کہ اسی ٹائم ہی معاشرے کو گیو بیک بھی کریں, کیونکہ چیزیں پھر ایوالو ہو جاتی ہیں, وقت کے ساتھ ساتھ بدلتی ہیں, لوگوں کی ضروریات ہو سکتا ہے کہ اس وقت زیادہ ہوں, بعد میں نہ ہو. تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ ساتھ ساتھ اس چیز کی گفتگو بھی کریں, لوگوں کو بھی راغب کریں, اور کوئی جو اچھی بات کرتا ہے اس کو اڈاپٹ بھی کریں, اور معاشرے کے ساتھ ساتھ ہی جو ہے وہ ایوالو ہوتے رہیں. خوبصورت بات کی صاحبزادہ احمد بدر صاحب نے. اور ناظرین, ایک خوبصورت شعر کسی شاعر نے کہا کہ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو, درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو, ورنہ عطائت کے لیے کچھ کم نہ تھے کروبیاں. یقیناً اللہ پاک خدا تعالیٰ رب العزت کی بریائی بیان کرنے کے لیے جنگل, ٹیلے, پہاڑ, سمندر, دریا, یہ سب اس ذات اقدس کی بریائی بیان کرتے ہیں, بزرگی بیان کرتے ہیں. جنگلوں میں بے شمار مخلوقات ہیں, سمندر کے نیچے بے شمار مخلوقات موجود ہیں جو اللہ پاک کی, خدا تعالیٰ کی ہاتھ کی کاراگری کو بیان کرتی ہیں. لیکن انسان کو قدرت نے اشرف المخلوقات کا درجہ محض اس لیے دیا کہ انسان کو اللہ پاک نے, انسان کو خدا تعالیٰ نے اپنی شبیہ پر بنایا اور اس کے نتھنوں میں اپنا دم پھونکا. یہ خوبصورتی ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب ہم نسل انسانیت کے لیے اتحاد,
तंजीम, यकजहती, सालमियत, सलामती, यगानगत, हम महंगी, इस तरह की जब हम बातें करते हैं, इस तरह के हम काम करते हैं, तो यकीनन हम ना सिर्फ खुदा की कुदरत को बयान करते हैं, बल्कि जो ज़िम्मेदारियाँ कुदरत ने हमें दी, हम उनका इजहार करते हैं। आपका खूबसूरत पैगाम और इस उम्र में इस मंजिल की तरफ गामज़न होना यकीनन आपको आपके हम असर नौजवानों से मोतबर और मुख्तलफ बनाता है। कोई नौजवानों के लिए आप पैगाम देना चाहें, जो हमारे नाज़रीन नौजवान यूथ है, क्योंकि आप एक यूथ लीडर भी हैं, मैं चाहता हूं कि यूथ को आप कोई पैगाम दें ताकि यूथ जो है वो अपनी ज़िंदगी पर गौर करें। चूँकि हमारा ये प्रोग्राम का सिलसिला मोटिवेशनल एंड इंस्पायरेशनल टाइप ऑफ प्रोग्राम है, बहुत से नौजवान जो है वो यहाँ से मोटिवेशन लेते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि आप एक अच्छी मोटिवेशन हैं हमारे यूथ के लिए कि आप छोटी उम्र में बड़ा काम कर रहे हैं। नौजवानों के साथ क्या बात करेंगे आप? नौजवानों के लिए यही पैगाम है कि यूजुअली जो वो एक बड़ी चीज़ फेस करते हैं पाकिस्तान में, वो ये है कि रिसोर्सेज की, वो रिसोर्सेज फाइनेंशियल भी हो सकते हैं, वो रिसोर्सेज एजुकेशनल भी हो सकते हैं, वो रिसोर्सेज इंटर्नशिप्स के रिलेटेड भी हो सकते हैं। सबसे बड़ा जो इशू होता है वो यही है कि फ़ाइनेंशियल इश्यूज़ होते हैं, कि अपॉर्चुनिटीज़ उस तरह की नहीं होती कि बच्चा एक यूनिवर्सिटी या कॉलेज में पढ़ रहा है और उसके साथ पार्ट टाइम जॉब भी कर सकता है, या यूजुअली यहाँ पे उस तरह से ट्रेंड भी नहीं है, या बिज़नेस के रिलेटेड भी बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट नहीं किया जाता, या गवर्नमेंट जॉब्स को या प्राइवेट जॉब्स को ज़्यादा वैल्यू किया जाता है, लेकिन इन अ लॉन्ग टर्म ये को बहुत ज़्यादा फ्रूटफुल नहीं होती, या आपके अंदर इनोवेशन नहीं लेकर आती, बल्कि वही काम आप जब आते हैं जॉब के अंदर करते हैं और जब आप रिटायर आते हैं तो सेम लेवल ऑफ वर्क आप कर रहे होते हैं और कोई किसी किस्म की इसमें इनोवेशन नहीं होती। मेरे नज़दीक इस वक्त जो प्रॉपर सक्सेस हम ले सकते हैं वो यही है कि इंटरनेशनल जो कंट्रीज़ जो कि जिन्हें हम मानते हैं कि फ़र्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं या जो तरक्की याफ्ता हो चुकी हैं, वो क्या काम कर रही हैं, किस तरह से पता लगेगा। फॉर एग्जांपल हमारे पास इंटरनेट है, हमारे पास मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स है, वहाँ पे हम सर्च कर सकते हैं। फिर यूनाइटेड नेशंस एक बहुत बड़ा अमन का इदारा है कि ये जाना चाहिए कि यूनाइटेड नेशन वॉलंटियर्स जैसे आप गूगल पे लिखेंगे तो डेफिनेटली बहुत सी अपॉर्चुनिटीज़ आ जाती हैं विद इन आवर कंट्री और विद इन इंटरनेशनली। बहुत सी फुली फंडेड भी होती हैं और बहुत सी ये होता है कि विद वेरी मिनिमम एक्सपेंडिचर्स आपको अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं और आप एज अ वॉलंटियर जाती हैं और एक्सपोजर हासिल करते हैं। बाज़ का होता है कि आपको वहाँ पे एजुकेशनल अपॉर्चुनिटीज़ मिल जाती हैं, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ मिल जाती हैं, बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ मिल जाती हैं। तो रैदर दैन जस्ट रिस्ट्रिक्टेड टू वन थिंग और वन साइड, तो बेहतरीन यही है कि आप कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम्स में जाएं। अब मिले मुख्तलिफ मसालिक के लोगों से, आपके जैसे ही इंसान होते हैं, छोटे होते हमारे जहनों में डाल दिया जाता है कि लाइक शायद हम ही बहुत अजीम हैं, ये जो सामने वाला शख्स है ये तो शायद हो सकता है कि हम इसके साथ बैठ के खा भी ना सके, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता। क्रिश्चियंस हैं यहाँ पे, हिंदू हैं, सिख हैं, राइट, बहुत डाइवर्स पाकिस्तान है। यहाँ पे ऐसी लोग भी हैं जो कि फॉर एग्जांपल आग की पूजा भी करते हैं, ऐसे आसार भी हमें मिलते हैं। बहुत से लोग हैं जो कि जिनका किसी और मसालिक यहाँ पे स्टूपास हमें मिलते हैं, बुद्धिज़्म, ताओइज़्म है, जुदाइज़्म है, राइट। तो बहुत ही डाइवर्स कंट्री है और बहुत ही पॉपुलेटेड कंट्री है, तो बहुत सी अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पे भी हैं। लेकिन अगर आपको लगता है कि यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है तो बहुत सी वेबसाइट्स हैं, जैसे आइज़िक का मैंने बताया AIESEC.org, फिर इसी तरह और भी बहुत सी वॉलंटियरिंग के रिलेटेड वेबसाइट्स आपको मिल जाएंगी। आप जाएँ, आप एक्सप्लोर करें, आप देखें क्या यूनाइटेड नेशंस के इस वक्त गोल्स हैं, वो क्या अचीव करना चाह रहे हैं अगले 10 से 15 साल के अंदर, और डेफिनेटली ये गोल्स भी जो हैं वो रिपीट होते हैं और अपडेट होते रहते हैं। तो बस ये है कि अपडेट रहें, चीज़ों के रिलेटेड ट्राई करते रहें। हो सकता है कि अभी वो चीज़ आपके लिए वर्क नहीं कर रही, लेकिन मे बी 1 साल बाद, 1.5 साल बाद, 2 साल बाद चीज़ों को बस प्रैक्टिस करते रहें, रैदर देन कि आप कहें कि मैं फ़ेल हो जाऊँगा या मुझसे नहीं होगा या लोग अप्रिशिएट नहीं करेंगे। आपको जो बेहतर लगता है आप ट्राई करें। हो सकता है कि आपको 3 चीज़ें बेहतर लगती हैं, तो आप अगर अभी एक ट्राई कर रहे हैं तो वो अभी आपके लिए वर्कआउट ना करें, मे बी सेकंड कर दीजिए, लेकिन 3 से 6 माह मिनिमम आप किसी भी चीज़ को दीजिए और डेफिनेटली रिजल्ट्स फिर आपके हक में होंगे। नौजवानों, आप
साहबजादा अहमद बदर साहब का ये जो टिपिकल पोर्शन है, मैं आपको ये सलाह देता हूँ कि आप इसको 2, 3, 4, 5, 6 दफ़ा देखें। इसमें आपका मुस्तकबिल है। यहाँ से आप अपने मुस्तकबिल के लिए मंसूबे तश्कील दे सकते हैं, आप अपना फ्यूचर बिल्ड कर सकते हैं। यकीनन आप जब निकलते हैं, मंजिल की तरफ गामज़न होते हैं, रास्ते के संगे मील आपको बताते हैं कि आपकी मंजिल मज़ीद कितनी दूर है, पर जो चलता रहता है वो एक वक्त आता है कि वो अपनी मंजिल तक पहुंच जाता है। जुड़े रहिए हमारे साथ, हमारे पार्टनर बने। यकीनन हम आपको आपके मुस्तकबिल के मंसूबे तश्कील देने में और उनको तस्खीर करने में मुआवन साबित होंगे। साहबजादा अहमद बदर साहब, आपका बहुत शुक्रिया, और आपने बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू की। यकीनन हमारे नाज़रीन जो हैं वो इससे मुस्तफ़ीद होंगे। नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम का वक्त जो है वो ख़त्म होता है। मुझे अपने मेज़बान तारिक सराज चौधरी और मेरे कैमरामैन तारिक प्यारा को इजाज़त दीजिए। फिर मिलेंगे किसी दूसरे प्रोग्राम में किसी दूसरी मेहमान शख्सियत के साथ। तब तक के लिए पाकिस्तान जिंदाबाद।